अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, के पुलिस B1 एग्ज़ाम प्रिपरेशन के पार्ट 15 में खुशामदीद। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि पिछली वीडियो में हमने मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान के 3 दफ़ात दफ़ा 164 सरकारी मुलाजिम के लिए, दफ़ा 162 या दफ़ा 163 में तारीफ करदा जराइम की इआनत में सज़ा, दफ़ा 165 मुलाजिम सरकारी का अहले मामला से कोई कीमती शे बिला अदाई कीमत कबूल करना, और दफ़ा 165 ए, दफ़ा 161 और दफ़ा 165 में तारीफ करदा जराइम में इआनत की सज़ा, ये तीनों दफ़ा तफसील के साथ पढ़े थे। तो आज हम मज़ीद आगे बढ़ते हुए मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान के 2 दफ़ात, दफ़ा 170 झूठ मूठ का सरकारी मुलाजिम बनना और दफ़ा 171 धोखा देने की नीयत से ऐसे कपड़े पहनना या कोई अलामत अपने पास रखना जो मुलाजमान सरकारी इस्तेमाल करते हैं, ये दोनों दफ़ात पढ़ेंगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि और जानो यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में वीडियो के हवाले से अपनी राय का इजहार लाजमी करें। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। दफ़ा 170 झूठ मूठ का सरकारी मुलाजिम बनना, यानी कि इस दफ़े में हमें ये बताया जाएगा कि जब कोई शख्स झूठ मूठ का कोई सरकारी मुलाजिम बनता है तो उसके हवाले से कानून हमारी क्या रहनुमाई करता है। जो कोई शख्स सरकारी मुलाजिम के तौर पर किसी ओहदे पर फायज होने का दिखावा करे, यानी कि कोई शख्स जो सरकारी मुलाजिम होने का दिखावा करता है जबकि वो सरकारी मुलाजिम नहीं है, ये जान कर के वो उस ओहदे पर फायज नहीं है, यानी कि उसको ये पता है कि मैं इस ओहदे पर फायज नहीं हूँ, लेकिन फिर भी वो लोगों को ऐसे जाहिर करने की कोशिश करता है कि वो उस ओहदे पर फायज है, या झूठ मूठ का कोई ऐसा शख्स बने कि वो उस ओहदे पर फायज है, या किसी भी झूठे तरीके से ऐसा लोगों को बावर करवाने की कोशिश करता है कि वो उस ओहदे पर फायज है, और इस अख्तियार करदा वजह की हालत में ओहदा मज़कूर के एतबार से कोई फेल करे या किसी फेल का इक़दाम करे, यानी जिस तरह उसने लोगों को जाहिर करवाया है कि मैं इस फलाने दर्जे का सरकारी मुलाजिम हूँ, और वो उस हालत में किसी भी तरीके का कोई काम करता है या किसी फेल का यानी किसी काम के हवाले से कोई इक़दाम वगैरह करता है, तो शख्स मज़कूर को दोनों किस्मों में से किसी किस्म की कैद की सज़ा दी जाएगी, जिसकी मयाद 2 साल तक हो सकती है, या जुर्माने की सज़ा, या दोनों सज़ाएं दी जाएगी। यानी कि इस दफ़े के तहत कोई शख्स जिसको ये मालूम हो कि मैं सरकारी मुलाजिम नहीं हूँ, उसके बावजूद वो लोगों को जाहिर करता है कि मैं सरकारी मुलाजिम हूँ, और इस हालत में वो कोई भी काम करता है या किसी काम का इक़दाम करता है, तो ये शख्स काबिल सज़ा होगा और उसको 2 साल तक कैद की सज़ा दी जा सकती है, या जुर्माना हो सकता है, या फिर दोनों सज़ाएं दी जा सकती है। इस दफे का ज़ाब्ता देखते हैं। नाकाबिले दस्तंदाजी, यानी कि पुलिस इस दफा के तहत बिला वारंट गिरफ्तारी नहीं कर सकती। वारंट यानी कि अदालत की जानिब से पहले वारंट जारी किया जाएगा। काबिल जमानत, यानी ये जुर्म एक काबिल जमानत जुर्म है, इसमें जमानत हो सकती है। नाकाबिले राजीनामा, दफा 170 एक नाकाबिले राजीनामा जुर्म है, इसमें राजीनामा नहीं किया जा सकता। हर मजिस्ट्रेट, इस दफे की समाअत का अख्तियार हर एक मजिस्ट्रेट को हासिल है। कोई भी मजिस्ट्रेट इस जुर्म के मुकदमे की समाअत कर सकता है। इसके साथ साथ इस दफे की मजीद वजाहत के लिए नोट दिया गया है, किसी शख्स का अपने आप को कोई सरकारी मुलाजिम जाहिर करना इस जुर्म की ज़द में नहीं आता जब तक कि वो शख्स उस ओहदे की हैसियत से अमली तौर पर कोई काम न करे। यानी कि इस नोट के जरिए से इस दफा की मजीद वजाहत हो गई है कि जब तक कोई शख्स सिर्फ और सिर्फ अपने आप को सरकारी मुलाजिम जाहिर करता है, तो उस वक्त तक वो शख्स इस दफा की जद में नहीं आता, यानी उसके खिलाफ इस दफा के तहत कार्रवाई नहीं की जा सकती। और जब कोई शख्स जिसने अपने आप को सरकारी मुलाजिम जाहिर किया है और वो उसी हालत में कोई काम करता है, तब ये शख्स इस दफे की जद में आएगा, इसके खिलाफ इस दफे का नफाज किया जाएगा। तो दोस्तों, ये था दफा 170। अब मजीद आगे बढ़ते हुए मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान का दफा 171
دھوکہ دینے کی نیت سے ایسے کپڑے پہننا یا کوئی علامت اپنے پاس رکھنا جو ملازمان سرکاری استعمال کرتے ہیں۔ یہ دفعہ پڑھیں گے۔ کوئی شخص جو سرکاری ملازمین کے خاص طبقے میں شامل نہ ہو، کوئی ایسا لباس پہنے یا کوئی ایسا نشان لیے پھرے جو اس لباس یا نشان کے مشابہ ہو جو سرکاری ملازمین کے اس طبقے میں شامل ہے، یعنی کہ کوئی شخص کسی ایسے طریقے سے کوئی یونیفارم یا کوئی خاص علامت استعمال کرتا ہے جو کہ سرکاری ملازمین استعمال کرتے ہیں، جیسے کہ کوئی عام شخص اگر پولیس کی وردی استعمال کرے، اس نیت سے یا اس امر کے احتمال کے علم سے کہ وہ شخص سرکاری ملازمین کے طبقے میں داخل سمجھا جائے، تو شخص مذکور کو دونوں قسموں میں سے کسی قسم کی قید کی سزا دی جائے گی، جس کی میعاد 3 ماہ تک ہو سکتی ہے، یا جرمانہ کی سزا جو کہ A1 نوٹس کے مطابق 200 روپے لکھی گئی ہے اور B1 اور PPC آفیشل ڈاکومنٹس کے مطابق 600 روپے جرمانہ یا دونوں سزائیں دی جائے گی۔ یعنی کہ اس دفعے کے تحت کوئی شخص کسی ایسے طریقے سے کوئی لباس پہنتا ہے جو سرکاری ملازمین کا کوئی خاص طبقہ استعمال کرتا ہے، یعنی جیسے کہ آرمی کا یونیفارم یا پولیس کا یونیفارم استعمال کرتا ہے، یا کوئی مخصوص قسم کے نشانات لیے پھر رہا ہے اور اس کی نیت یہ ہو کہ اس کو سرکاری ملازم سمجھا جائے، تو ایسے شخص کو 3 ماہ تک قید کی سزا دی جا سکتی ہے، جبکہ 600 روپے جرمانہ یا دونوں سزائیں دی جائیں گی۔ دفعہ 170 اور 171 میں بنیادی فرق فعل کا کرنا یا فعل کا اقدام کرنا ہے۔ دفعہ 171 میں کوئی فعل نہیں کیا جاتا اور نہ ہی کسی فعل کا اقدام کیا جاتا ہے، صرف لوگوں کو یہ دکھانے کے لیے علامات یا کوئی وردی وغیرہ استعمال کی جاتی ہے کہ لوگ اس کو صرف سرکاری ملازم سمجھیں، جبکہ اس شخص نے کوئی فعل یا کسی فعل کا اقدام نہیں کیا، تو یہ شخص دفعہ 171 کے تحت قابل مواخذہ ہوگا، اس کے خلاف دفعہ 171 نافذ کی جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کا ضابطہ دیکھتے ہیں۔ قابل دست اندازی، یعنی کہ دفعہ 171 ایک قابل دست اندازی جرم ہے، اس میں پولیس بلا وارنٹ گرفتار کر سکتی ہے۔ سمن، عدالت کی جانب سے پہلے سمن جاری کیا جائے گا۔ قابل ضمانت، دفعہ 171 ایک قابل ضمانت جرم ہے۔ ناقابل رضینامہ، اس میں رضینامہ نہیں ہو سکتا۔ ہر جوڈیشل مجسٹریٹ، یعنی کہ اس دفعے کی سماعت کا اختیار ہر جوڈیشل مجسٹریٹ کو حاصل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مزید وضاحت کے لیے نوٹ دیا گیا ہے، یہ جرم دفعہ 140 سے ملتا جلتا ہے۔ اس دفعہ کی روح سے کسی سرکاری ملازم کو وردی وغیرہ پہننا منع ہے۔ شرط یہ ہے کہ وردی پہننے والے کی نیت یہ ہو کہ لوگ اسے سرکاری ملازم تصور کریں، یا اس امر کا احتمال ہو کہ وہ اسے سرکاری ملازم سمجھیں گے۔ جرم کا ارتکاب ملزم کی نیت پر منحصر ہوتا ہے۔ دفعہ 140 جو کہ B1 سلیبس میں تو شامل نہیں ہے، لیکن چونکہ یہاں پر اس کا تذکرہ ہو چکا ہے تو اس کی بھی تھوڑی سی وضاحت کرتا چلوں۔ دفعہ 140 میں کہا گیا ہے کہ کوئی بھی شخص بری، بحری یا ہوائی افواج کی وردی سے ملتے جلتے لباس کا استعمال کرتا ہے یا ان سے مطابقت رکھنے والے علامات کا استعمال کرتا ہے تو یہ بھی ایک قابل سزا جرم ہے، جس میں 3 ماہ تک قید اور 1500 روپے جرمانہ یا دونوں سزائیں دی جا سکتی ہیں۔ جبکہ دفعہ 171 میں کوئی شخص جو سرکاری ملازمین کے لباس سے ملتا جلتا کوئی لباس استعمال کرتا ہے یا کوئی علامت وغیرہ استعمال کرتا ہے اور اس کی یہ نیت ہو کہ لوگ مجھے سرکاری ملازم سمجھیں، جبکہ اس شخص نے کوئی فعل وغیرہ نہیں کیا اور نہ ہی کسی فعل کا اقدام کیا، تو یہ شخص دفعہ 171 کے تحت قابل سزا ہوگا۔ تو دوستو دفعہ 171 بھی یہاں پر ختم ہو گیا۔ آج کی ویڈیو کی سمری کریں تو آج کی ویڈیو میں ہم نے مجموعہ تعزیرات پاکستان کے 2 دفعات، دفعہ 170 جھوٹ موٹ کا سرکاری ملازم بننا، جس میں کوئی شخص دھوکہ دہی کے لیے کوئی سرکاری ملازم بنتا ہے اور اس کے ساتھ وہ کوئی کام کرتا ہے یا کسی کام کا اقدام کرتا ہے تو اس کو 2 سال تک قید کی سزا دی جائے گی یا جرمانہ ہوگا یا دونوں سزائیں دی جائیں گی۔
और दफा 171 धोखा देने की नीयत से ऐसे कपड़े पहनना या कोई अलामत अपने पास रखना जो मुलाजिमान सरकारी इस्तेमाल करते हैं। यानी कि इस दफा के तहत कोई शख्स किसी ऐसे किस्म की लिबास या वर्दी वगैरह इस्तेमाल करता है जो सरकारी मुलाजिमीन इस्तेमाल करते हैं, या कोई ऐसा इम्तियाजी निशान अपने पास रखता है जो सरकारी मुलाजिमीन के इस्तेमाल के लिए है, और इस हालत में वो किसी तरीके का कोई फेल नहीं करता, उसकी नीयत सिर्फ ये हो कि लोग उसको सरकारी मुलाजिम समझे, तो इस शख्स को 3 माह तक कैद की सजा दी जाएगी या जुर्माना, जिसकी मिकदार A1 सिलेबस के मुताबिक 200 रुपए लिखी गई है, जबकि B1 और PPC के ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक 600 रुपए दी गई है। यानी कि इसमें असल जुर्माना 600 रुपए तक हो सकता है। A1 इम्तहान की तैयारी करने वाले 200 रुपए याद करें, जबकि B1 वाले 600 रुपए याद करें, और सजा की मिकदार दोनों के लिए एक जैसा है। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक अपना और अपने आसपास के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।